नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुनाहों की अक़साम, कबीरा गुनाहों की निशानियां, कबीरा गुनाह की अक़साम, कबीरा गुनाहों का खात्मा कैसे होगा, तौबा की शराइत, सगीरा गुनाह आज की वीडियो का हमारा मौजू है। और इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इस वीडियो को इंतहाई मुख्तसर करते हुए आपकी खिदमत में ज्यादा से ज्यादा अच्छी बातें गोश गुजार कर सकें। अल्लाह ताला ने दीन के अहकाम और कवानीन इसलिए नाजिल फरमाए हैं ताकि उनकी पाबंदी की जाए और उससे बाल बराबर भी इधर उधर ना हुआ जाए। इंसान बहरहाल कमजोरियों, कोताहियों और लग़ज़िशों का मजमुआ है, इसलिए उससे भूल चूक, गलती या नादानी हो ही जाती है। नतीजतन वो सिरात मुस्तकीम से भटक जाता है। इसी गलती और नादानी का नाम गुनाह है। अगर ये गलती मामूली नौइयत की हो तो उसे सगीरा गुनाह कहते हैं। अगर गैर मामूली और अहम किस्म की हो, मसलन किसी की हक तलफी, हकूकुल्लाह हो या हकूकुल इबाद हो, खुदाई अहकाम की नाफरमानी या उन ताल्लुकात को तोड़ने या खराब करने की शक्ल में हो जिन पर इंसानी जिंदगी का अमन और करार मुनहसिर है, तो इसे गुनाह कबीरा कहते हैं। इसकी मुख्तसर वजाहत से मालूम हुआ कि गुनाह दो तरह के होते हैं, कबीरा गुनाह और सगीरा गुनाह। हाफिज शम्सुद्दीन ज़हबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि जिस गुनाह पर दुनिया में कोई हद मुकर्रर हो, जैसे कत्ल, जना, चोरी, या जिसके मुतालिक आखिरत में अजाब, गुस्सा, झिड़क वगैरह की वईद हो, या जिसका करने वाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अतहर से मलऊन गर्दाना गया हो, तो बिलाशुबा वो कबीरा गुनाह है। कबीरा गुनाह की निशानियां क्या हैं? कबीरा गुनाह की कई निशानियां हैं। मसलन जिस गुनाह के करने वाले पर कुरान और सुन्नत में कोई हद या ताज़ीर मुकर्रर की गई हो उसे कबीरा गुनाह कहते हैं। पहली निशानी, जिस गुनाह के करने वाले पर कुरान और सुन्नत में कोई हद या ताज़ीर मुकर्रर की गई हो। दूसरी निशानी, अल्लाह ताला या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर लानत फरमाई हो। तीसरी निशानी, उस गुनाह के करने वाले पर अल्लाह ताला या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्से और गज़ब का ऐलान किया गया हो। चौथी निशानी, गुनाह करने वाले के साथ अल्लाह ताला की तरफ से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बेजारी का ऐलान हो। पांचवी निशानी, कुरान और सुन्नत में उसे वाज़े अल्फाज में खारिज अज़ मिल्लत या फासिक व फाजिर करार दिया गया हो। छठी निशानी के नस, कुरान और सुन्नत की नस में हराम करार दिया गया हो। सातवीं निशानी, जब किसी सगीरा गुनाह को बार बार किया जाए तो वो भी कबीरा ही के जुमरे में आ जाता है। आठवीं निशानी, जिन गलतियों की बुराई उन गुनाहों की बुराइयों के बराबर या ज्यादा हो जिन्हें हदीस में कबीरा गुनाह कहा गया है, तो वो गलतियां भी कबीरा गुनाह ही शुमार होंगी। मसलन अगर किसी ने कुरान मजीद जानबूझकर गंदगी में फेंक दिया तो वो भी कबीरा ही का मुर्तकिब हुआ, हालांकि शरअ ने इस फेल को कबीरा नहीं कहा। कबीरा गुनाह की अक़साम कौन कौन सी हैं? नाज़रीन का कबीरा गुनाह की दो किस्में हैं। नंबर एक, कबाइर यानी बड़े गुनाह। नंबर दो, अकबरुल कबाइर यानी सबसे बड़े। अल्लामा शम्सुद्दीन ज़हबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, ये लाज़मी तौर पर तस्लीम करना पड़ेगा कि बाज़ कबीरा गुनाह अकबरुल कबाइर भी हैं। अब ये सवाल है कि कबाइर और अकबरुल कबाइर की पहचान कैसे होगी? इस सवाल के जवाब के लिए ये जानना जरूरी है कि बाज़ गुनाह होते तो कबीरा हैं, मगर मौका महल के लिहाज से उनमें मजीद शिद्दत आ जाती है, जिसकी वजह से वो कबाइर से निकलकर अकबरुल कबाइर बन जाते हैं। मसलन किसी की हक तलफी कबीरा गुनाह है, मगर जब यही हक तलफी अल्लाह ताला की हो, जैसे शिर्क, या वालिदैन की हो, जैसे नाफरमानी, तो यही कबीरा गुनाह अकबरुल कबाइर बन जाता है। ज़ना करना कबीरा गुनाह है, मगर जब यही जना माँ, बहन, बेटी या दीगर महर्रमात में से किसी के साथ किए जाए तो ये अकबरुल कबाइर बन जाएगा। इसी तरह लोगों का माल नाजायज तरीके से खाना कबीरा गुनाह है, लेकिन यतीम का माल नाजायज तरीके से खाना अकबरुल कबाइर है। आम औरतों पर तोहमत लगाना कबीरा गुनाह है, मगर भोली भाली पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना अकबरुल कबाइर है। ये हमने चंद मिसालें बयान की हैं, बाकी अकबरुल कबाइर की भी यही सूरत हाल होती है। नाज़रीन इकराम, अब अगला सवाल है कि कबीरा गुनाहों का खात्मा कैसे हो? गुनाह कबीरा हो या अकबरुल कबाइर, उनके खात्मे का वाहिद जरिया तौबा इस्तग़फ़ार है, और इसके बगैर ये गुनाह हरगिज माफ नहीं होंगे। हाँ, अगर किसी पर अल्लाह ताला की खास रहमत हो तो ये अलग बात है। नाज़रीन किराम, तौबा की शराइत कौन सी हैं? यहाँ तौबा की शराइत का बयान करना भी फायदे से खाली नहीं। सलफ सालिहीन ने जो तौबा की शराइत बयान की है वो ये है, बंदा जिस गुनाह का मुर्तकिब हुआ हो उसे छोड़ दे। नंबर दो, उस गुनाह पर नदामत का इजहार करे। नंबर तीन, पुख्ता इरादा करे कि आइंदा ये गुनाह नहीं करूंगा। नंबर चार, इस गुनाह की अल्लाह ताला से माफी मांगे। याद रहे कि ये शर्तें उस गुनाह की हैं जिसका ताल्लुक हकूकुल्लाह से है, लेकिन
اگر اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے تو اس کے لیے مزید ایک شرط یہ بھی ہے کہ وہ صاحب حق کا حق ادا کرے. اگر اس کا مال یا کسی قسم کی کوئی اور چیز ناجائز طریقے سے لی ہے تو یہ اسے واپس کرے یا کسی دوسرے جائز ذریعے سے اسے راضی کر لے. ناظرین کرام، اب سوال ہے کہ چھوٹے گناہ کون سے ہیں؟ ناظرین کرام، گناہوں کی دوسری قسم صغائر کی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کھلا اعلان فرمایا، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. جس کا ترجمہ ہے، اگر تم بڑے گناہوں سے بچتے رہے جن سے تمہیں منع کیے گئے ہو، ہم تم سے تمہاری برائیاں مٹا دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ داخل فرمائیں گے، یعنی جسے جنت الفردوس کہا جاتا ہے. اسی طرح ایک دوسری جگہ پر فرمایا، الذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش الا اللمم ان ربک واسع المغفرہ. اس کا ترجمہ ہے، وہ لوگ جو بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں مگر چھوٹے گناہ ان سے ہو جاتے ہیں، بے شک تیرا رب بہت کشادہ مغفرت والا ہے. معلوم ہوا جو انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کے صغیرہ گناہ معاف فرما دے گا. آخر میں یاد رہے کہ بڑے گناہوں میں بعض گناہ ایسے بھی ہیں جو انسان کے کسی بھی نیک عمل کو بارگاہ الہی میں قبول نہیں ہونے دیتے، لہٰذا ان سے بچنا بھی از حد ضروری ہے. مثلا شرک، یہ انتہائی ہلاکت انگیز اور ایمان لیوا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام کے 10ویں رکوع میں پیغمبروں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. فرض کیا اگر وہ انبیاء بھی شرک کرتے تو ضرور ان کے وہ اعمال برباد ہو جاتے جو کچھ وہ کیا کرتے تھے. اسی طرح سورۃ زمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور یقیناً آپ کی طرف اور آپ سے پہلے انبیاء کی طرف وحی کی گئی ہے کہ اگر آپ نے شرک کیا تو بلا شبہ آپ کا عمل برباد ہو جائے گا اور آپ ضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. ناظرین کرام، اگلا گناہ سنت کی مخالفت. جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کر کسی غیر کے ایجاد کردہ طریقے کے مطابق کیا جائے وہ بھی عند اللہ غیر مقبول ہے. جو لوگ سنت کی مخالفت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں خبردار کرتے ہوئے فرمایا، فَلْيَحْذُرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں انہیں کوئی مصیبت نہ آن پڑے یا انہیں کوئی دردناک عذاب نہ آن پڑے. اسی طرح سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ 3 آدمی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس آئے. ان سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کے متعلق پوچھا. جب انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت بتلائی گئی تو گویا انہوں نے اسے حکم سمجھا اور کہنے لگے، ہمارا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا مقابلہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تو اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے ہیں، اس لیے ہمیں زیادہ عبادت کرنی چاہیے. چنانچہ ان میں سے ایک نے کہا، میں تو ساری رات نماز پڑھا کروں. دوسرے نے کہا، میں ہمیشہ روزے رکھوں گا، کبھی روزے کا ناغہ نہیں کروں گا. تیسرے نے کہا، میں عورتوں سے الگ رہوں گا، کبھی نکاح نہیں کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ باتیں پہنچی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس آئے. ان سے پوچھا، کیا تم نے اس طرح کہا ہے؟ خبردار، اللہ کی قسم میں تم میں سے سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، اللہ کا سب سے زیادہ خوف رکھنے والا ہوں. لیکن میں روزے رکھتا بھی ہوں اور ناغے بھی کرتا ہوں، رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں. یہ سب میری سنتیں ہیں. جس نے میری سنت سے آراز کیا تو وہ مجھ سے نہیں، یعنی میرے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. سیدنا محمود بن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک مجھے تمہارے متعلق جس چیز کا سب سے زیادہ ڈر ہے وہ شرک اصغر ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرک اصغر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ریاکاری. قیامت کے دن جب لوگوں کو ان کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ریاکار لوگوں سے فرمائے گا، جاؤ ان کی طرف چلے جاؤ جنہیں تم دنیا میں اپنے اعمال دکھلایا کرتے تھے، پھر دیکھو کہ کیا تمہیں ان کے پاس کوئی بدلہ ملتا ہے. ناظرین کرام، اگلا گناہ ہے حرام کھانا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، بے شک اللہ تعالیٰ خود بھی پاک ہے اور پاک چیزوں ہی کو پسند فرماتا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ نے جو حکم اپنے رسولوں کو دیا وہی حکم ایمان والوں کو دیا.
रसूलों को फरमाया, ए रसूलो पाकीज़ा चीजें खाओ, नेक अमल करो, बेशक जो तुम करते हो मुझे अच्छी तरह उसका इल्म है। और फरमाया, ए ईमान वालो हमारी दी हुई पाकीज़ा चीजें खाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आदमी का जिक्र किया जो लंबा सफर करता है और गर्दो गुबार से अटा हुआ गंदे हाल में होता है, ऐसे हाल में जो दुआ की कबूलियत के लिए निहायत मुनासिब है, आसमान की तरफ हाथ उठाता है, दुआ करते हुए कहता है, ए मेरे रब, ए मेरे रब, लेकिन उसका खाना हराम है, पीना हराम का है, लिबास भी हराम का है और हराम ही से वो पला हुआ है, तो फिर ऐसे आदमी की दुआ कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला हमें इन गुनाहों से महफूज फरमाए और अल्लाह ताला हमें हर गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमाए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबा दें, ताकि हम इसी तरह की नई नई वीडियो लेके आपकी खिदमत में आते रहें और आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।